बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले आप लोगों को डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो सबसे ज़्यादा एग्रेसिव अंदाज में डीजीआईएसपीआर ने जो गुफ्तगू की है, जिसमें उन्होंने एक बहुत बड़ा जो डिमांड किया है, वो सुनवाएंगे। उसके बाद आप लोगों को रऊफ हसन साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बड़े तिलखखेज़ किस्म की जो गुफ्तगू की है और डीजीआईएसपीआर के जो डिमांड्स थे, उसका जवाब देते हुए मजीद कुछ डिमांड्स उन्होंने सामने रखे हैं अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, वो भी आप लोगों को सुनवाएंगे। क्योंकि आज रऊफ हसन साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वो डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस से ज्यादा एग्रेसिव थी और बड़ी तिलखखेज़ किस्म की रऊफ हसन ने गुफ्तगू की है, वो भी आप लोगों को लाजमी सुनवाएंगे। उसके बाद मौलाना फजल रहमान ने 9 मई के हवाले से बाकायदा क्या प्लान तरतीब दे दिया है और उसकी वजह क्या बनी है, और आने वाले दिनों में क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान दोनों मुत्तहिद होकर क्या आगे बढ़ सकते हैं एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ या नहीं। आज के प्रोग्राम में इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों ने गौर से सुनना है कि आज डीजीआईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कैसे उन्होंने बड़े एग्रेसिव अंदाज में क्या कहा है, जरा सुनिए। 9 मई करने और करवाने वालों के जो मकाफात अमल है उसको पीछे क्यों धकेल रही, ये सवाल बनता है। क्या हम किसी खुदा ना खास्ता किसी और 9 मई के सहने का इंतजार कर रहे हैं? कहा जाता है कि जुडिशल कमीशन बना दिया जाए। ख़वातीन और हज़रात, मेरा सवाल यह है कि जुडिशल कमीशन तो उस चीज में बनता है जिसके बारे में कोई इबाम हो। ये बात, इसकी एक छोटी सी झलक आपने देखी अब, ये तो तारीख के अंदर आपके सामने है, एब्सोल्युटली क्लियर। यह भी क्लियर है कि किस तरीके से वरगलाया गया, कैसे ज़हन साजी की गई, कैसे अदाब दिखाए गए, कैसे निकाला गया, कैसे किया गया। और उसमें भी कंफ्यूजन और हेज डालने के लिए कहा जाए कि जुडिशल कमीशन बना दें ताकि पता चले ये वाकया हुआ है या नहीं हुआ, किसने किया। ठीक है, हम तैयार हैं, बनाएं जुडिशल कमीशन, लेकिन अगर जुडिशल कमीशन बनाना है तो फिर इस पूरे वाकये की तह तक जाएं। वो जुडिशल कमीशन इस बात का भी अहाता करे कि 2014 का धरना, उसके मकासद क्या थे। वो इस बात का भी अहाता करे कि पार्लियामेंट पे हमला कैसे हुआ और कैसे कराया गया। वो पीटीवी पर हमले का भी अहाता करे, किस तरह लोगों को ये हिम्मत दी गई, किस तरह लोगों में ये अंसर डाला गया कि आप रियासत के खिलाफ खड़े हों, पासपोर्ट जलाएं, सिविल डिसोबीडियंस करें, बिजली के बिल जलाएं। किस तरह 2016 में केपीके के रिसोर्स से सरकारी वसाइल के साथ दारुल खिलाफा पे धावा बोला गया। 2022 में दोबारा इस्लामाबाद पे धावा बोला गया। वो जुडिशल कमीशन इस बात का भी अहाता करे, वो ये भी देखे कि कैसे आईएमएफ को खतूत लिखे गए, बाहर लॉबिंग की गई फर्मों के जरिए कि पाकिस्तान को दिवालिया होने दिया जाए, इसको कर्जा ना दिया जाए, इस बात का भी अहाता करें। नाजरीन, आप लोगों ने डीजीआईएसपीआर की गुफ्तगू सुनी और यकीनन डीजीआईएसपीआर ने जितने भी ये डिमांड्स से उन्होंने किए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। यकीनन इन तमाम मामलात के हवाले से भी तहकीकात ज़रूर करने चाहिए और तहकीकात के बाद जो शवाहिद थे वो कौम के सामने तमाम सबूत के साथ जो हैं बाकायदा रिपोर्ट भी पब्लिक होनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन डीजीआईएसपीआर साहब से कोई ये भी पूछें कि इन मामलात के अलावा क्या कुछ और भी मामलात हैं जिनकी तहकीकात नहीं होनी चाहिए, जैसे शहीद अरशद शरीफ का बड़ी बेदर्दी के साथ मुल्क से उनको भगाकर यहाँ से दुबई, फिर वहाँ से उनको भगाकर केन्या ले जाकर बड़ी बेदर्दी के साथ जिस तरीके से अरशद शरीफ को कत्ल किया गया है, उनको शहीद किया गया है, क्या उसकी भी तहकीकात नागुज़ीर नहीं है, लाजिम नहीं है? क्या उसकी तहकीकात नहीं होनी चाहिए? क्या ये दुख की बात नहीं है कि अभी तक के शहीद अरशद शरीफ को इंसाफ नहीं मिला, अभी तक उसका केस जो है सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पे है? क्या इस पर जो है इदारों को डिमांड नहीं करना चाहिए? क्योंकि इदारों के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि बराह रास्त जो है इदारे मुलविस हैं इनकी शहादत में। बहुत से लोग इस हवाले से चिमगोयां कर रहे हैं, अफवाहें फैला रहे हैं। तो क्या इदारे को इस हवाले से बाकायदा तहकीकात में मामलात फराहम करते हुए वो तमाम शवाहिद और हक़ाइक़ कौम के सामने नहीं लाना चाहिए? उसके अलावा एक साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को एक उनके रैली के दौरान एहतजाजी, उसके ऊपर कातिलाना हमला हुआ और उसके ऊपर गोलियां बरसाई गई, वो जख्मी हुए और उसके बाद उनकी तहकीकात नहीं हुई, बल्कि एक बंदे को उसका बाकायदा फायरिंग करने में मुलविस करार देकर उससे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, उनका वीडियो बयान जारी किया गया।
وہ بھی باقاعدہ جو اس کو لکھ کے دیا گیا تھا وہ بھی بہتر طریقے سے وہ ادا نہیں کر پا رہے تھے. تو اس طریقے سے ایک بندے کا بیان ریکارڈ کرنے کے بعد جو ہے ایک مجنون ایک پاگل شخص کو اس طرح پیش کیا گیا اور اس کے بعد جو ہے اس معاملے پر مٹی پاؤ والا فارمولہ اپلائی کیا گیا. کیا اس کی تحقیقات نہیں ہونی چاہیے؟ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے رہنماؤں سے 9 مئی کے واقعات کے بعد زبردستی پریس کانفرنس کروا کر ان سے پریس کانفرنس کروا کے تحریک انصاف چھڑوائی گئی. اور ہم نے خود دیکھا ہے کہ پریس کلب میں جس طریقے سے وہ آتے تھے اور رونے والی شکلیں بنا کر گھبراہٹ کے ساتھ کانپتے ہوئے وہ تحریک انصاف کو چھوڑ رہے تھے. کیا اس کی بھی تحقیقات نہیں ہونے چاہیے؟ اس کے علاوہ عام انتخابات میں اس دفعہ جو دھاندلی ہو چکی ہے اور فارم 45 اور فارم 47 میں جو ایک تضاد سامنے آ چکا ہے اس میں بلاک کون ملوث ہے، اس حوالے سے کیا تحقیقات نہیں ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے، لیکن اس کے اوپر بھی تو بات ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ صرف اور صرف معاملات کو لے کر اسی کی تحقیقات کا مطالبہ کیا جائے. یقیناً تشدد اور وائلنس کسی صورت جو ہے قابل قبول نہیں ہے، لیکن ان کی بھی تحقیقات جو ہے وہ ناگزیر ہیں. لیکن اسی حوالے سے آج رؤوف حسن صاحب نے پریس کانفرنس کے ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے فوری بعد ہی پریس کانفرنس کر کے انہوں نے بڑی تلخ خیز قسم کی گفتگو کی ہے. اور میرے خیال میں اب تک کی جتنی بھی پریس کانفرنس ہے رؤوف حسن کی، میرے خیال میں سب سے زیادہ ایگریسو پریس کانفرنس میں نے یہ دیکھا ہے. تو ذرا سنیے رؤوف حسن نے کیا کہا ہے. فوٹیج وہ شواہد کنٹین کرتی ہے جو کہ انہوں نے بٹھا دیے، اور ایک شخص کھڑا ہو کے ایک لیکچر دیتا ہے کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک ٹیررسٹ جماعت ہے. کیا کسی ایک شخص کے پوائنٹ کرنے سے پی ٹی آئی ٹیررسٹ جماعت ہو جائے گی؟ یا ہم مان لیں گے یا پاکستان کے عوام مان لیں گے؟ کہتے ہیں 7% لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے. کس قسم کی ڈسٹورشن ہے یہ؟ جھوٹ کی بھی کوئی لمٹ ہوتی ہے، مس اسٹیٹمنٹ کی بھی کوئی لمٹ ہوتی ہے. 7% لوگوں کے کہنے کے اوپر ہم یہ پاکستان کے عوام کو ریپرزینٹ نہیں کرتے. تو آپ نکلیں تو صحیح، باہر نکالیں تو صحیح کسی اور پولیٹیکل پارٹی کو، کہیں یہاں 2000 بندہ اکٹھا کر دیں، ہمیں اجازت دیں، ہم 2 لاکھ بندے اکٹھے کر دیتے ہیں ودن 24 آورس. دے شوڈ ٹیک اپ دا چیلنج. اپنی ٹوڈی جماعتوں کو نکالیں، 2000 بندہ اکٹھا کرے پنڈی میں، اسلام آباد میں، کہیں بھی، آل اوور دا کنٹری، ویئر ایور دے وانٹ ٹو. وہ 1000 اکٹھا کریں گے، میں 1 لاکھ اکٹھا کروں گا. دیکھتے ہیں کس کے پاس پبلک سپورٹ ہے. ان مجرمین کے پاس ہے یا اس بندے کے پاس ہے جو اس وقت 9 ماہ سے اڈیالہ جیل میں مقید ہے اور وہ کہتا ہے میں 9 سال بھی یہاں گزاروں گا، میں ان لوگوں کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں کروں گا. کہیں تو ٹکیں، کہیں تو سچ بولیں. ناظرین، آپ لوگوں نے رؤوف حسن کی گفتگو بھی سنی. یقیناً جتنے ڈیمانڈز انہوں نے کی ہے اس کی بھی تحقیقات ناگزیر ہیں، ہر صورت ہونی چاہیے. تحریک انصاف نے جو آج پریس کانفرنس کی، اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اب ادارے کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی بھی ڈائلاگ کے چانس موجود ہی نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لیے باقاعدہ ڈیل اور ڈیل دونوں کے کوئی بھی چانس نظر نہیں آتے ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ بالخصوص اب جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے دروازے مکمل ہی اندر سے بند کیے جا چکے ہیں. آج مولانا فضل الرحمان نے باقاعدہ اسی حوالے سے واضح کر دیا کہ 9 مئی کے حوالے سے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان نے باقاعدہ کے پی کے اندر جو ہیں ایک ملین مارچ کرنے جا رہے ہیں، جس کے حوالے سے آج حمید میر صاحب نے اپنے پروگرام میں مولانا فضل الرحمان سے پوچھا کہ آپ نے 9 مئی کے دن کو ہی کیوں چنا ہے. انہوں نے کہا ایسی بات نہیں ہے کہ ہم نے یہ 9 مئی کے واقعات کو مد نظر رکھ کر کوئی احتجاج کر رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ ہم کراچی کے بعد پھر ہم آ رہے تھے بلوچستان کے بعد یہاں کے پی میں، تو جمعرات کا دن آ رہا تھا، اگلے دن چھٹی، تو اس کو ہم مد نظر رکھ کر ہم لوگوں نے یہ پلان ترتیب دے دیا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے انہوں نے بھی سخت قسم کی گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو مینڈیٹ ملا ہے وہ ان کو ضرور ملنا چاہیے. لیکن ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان نے یہ بھی کہا کہ پاکستان میں جو سیاست ہے وہ مایوسی کے ایک مرحلے کی طرف بڑھ رہی ہے اور تمام چیزیں منیش کی جا رہی ہیں، تو لہٰذا اب اس میں چیزوں کو لے کر آگے بڑھنا بہت مشکل ہو رہا ہے.